प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से कहेंगे खुश आमदीद और बात करूंगी मुल्क में इस वक्त हम देख रहे हैं कि आज ही एक खबर में पढ़ रही थी कि मुल्क में आटे का बहरान जो है वो संगीन होने लगा है, सर उठाने लगा है। और सर क्यों उठाने लगा है? आटे पर विद होल्डिंग टैक्स के नफाज के खिलाफ मुल्क भर के जो फ्लावर मिल्स हैं वो तकरीबन 1559 फ्लावर मिल्स हैं जो आज स्ट्राइक करने के लिए तैयार हैं। मुल्क भर की फ्लावर मिल्स आज से गंदम की जो वॉशिंग है उसको भी बंद कर देंगी और साथ साथ कहा जा रहा है कि 11 जुलाई से गंदम की पिसाई और आटा सप्लाई मुकम्मल बंद कर दी जाएगी। बहुत सारी इस तरह की खबरें पहले भी हमने सुनी और हमने ये भी सुनने में आया कि मुल्क में जो है इस वक्त बहुत सी जगह ऐसी हैं गंदम के ज़खायर होने के बावजूद जो है कीमतों में भी इजाफा किया गया है। ये तमाम बातें हमारे सामने आती रहती हैं, लेकिन आज जब इतनी बड़ी बात ये सामने आ रही है कि फ्लावर मिल्स जो हैं वो स्ट्राइक पे जा रही हैं, तो उसके बाद एक गरीब जो है वो इस सोचने में मजबूर हो जाता है कि जो एक थैला लेने के लिए आटे का सारा दिन लाइन में लगा रहता है तो वो कहाँ जाएगा। इस सब पर बात करेंगे हम। और ये स्ट्राइक जो है जो करने जा रहे हैं, क्या ये पुरअमन भी होगी या नहीं, या इसके नताइज क्या होंगे और क्या क्या मुतालबात हैं, इस सब पे हम बात करेंगे। हमारे साथ जो गेस्ट है पहले चाहूँगी आपसे उनका मैं तारुफ करवाऊँ। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं आसिम रज़ा साहब, चेयरमैन फ्लावर मिल्स एसोसिएशन है। इनसे मिलते हैं और बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब, कैसे हैं आप? जी सर, आप खैरियत से जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग अस। आसिम साहब, ऐसा टॉपिक, ऐसी चीज़, ऐसी बात जो आटा जो गरीब कहता है कि उसके पास सिर्फ खाने के लिए यही तो है। यहाँ से बात शुरू करूँगी कि इतनी सारी चीज़ें और बातें और ख़बरें हमारे सामने आती रहती हैं। आए दिन कोई ना कोई चीज़ जो है बहरान से हम निमटने की कोशिश कर रहे होते हैं और ये सारी बुनियादी ज़रूरतें हैं। ये वो ज़रूरतें हैं जो अशिया ज़रूरी है जिनके बगैर ज़िंदगी में गुजारा नहीं है एक गरीब आदमी का, आम आदमी का। यहाँ पे बात करूँगी सबसे पहले तो स्ट्राइक की तो बात होगी कि आप लोग स्ट्राइक पे जा रहे हैं, लेकिन वजूहात क्या हैं आखिर? देखिए, सबसे पहले बात ये है कि जो ये बजट आया है जी 150 सेक्शन में फर्टिलाइजर्स मैन्युफैक्चरर्स और उनके होलसेल डीलर्स, जी। इनको सिर्फ एग्जेम्प्ट रखा गया फ्रॉम विद होल्डिंग। अच्छा, ये तो बहुत पुराना 150 के तहत तमाम इंडस्ट्री जो है उसको इस जिम्मे में रखा गया था, लेकिन एग्जेम्पशंस दी जी जिसमें फ्लोर मिल जो सी है वो सबसे, मैं समझता हूँ, पहले नंबर पे थी। लेकिन ये अनफॉर्चुनेट है कि आपने फर्टिलाइजर्स वालों को तो एग्जेम्पशन दी जी कि गंदम सस्ती हो गई, चूंकि सबसे बड़ी हमारी क्रॉप जो सी है वो गंदम की है। बिल्कुल। लेकिन आपने जो गंदम से बनने वाली प्रोडक्ट है या उसको मिल करने वाली जो मिल्स हैं उनको आपने विद होल्डिंग एजेंट बना लिया और उसके बाद उनके होलसेलर्स को भी बना लिया और फिर आगे से रिटेलर्स वो भी फाइलर चूंकि ऑलरेडी हैं और कोई नहीं भी है तो उस पर फ्लोर मिलिंग इंडस्ट्री को कतई एतराज नहीं है कि उसको फाइलर नहीं होना चाहिए। हमारा मानना ये है कि हर आदमी को टैक्स देना चाहिए, राइट। चाहे वो होलसेल है, चाहे वो रिटेलर है, चाहे वो मिल ऑनर है, कोई भी जी है। जी अब इसका इफेक्ट जो है, जो हमारा सबसे बड़ा कॉज है वो ये है कि हमारे पास जो ग्राइंडिंग चार्जेस हैं, अगर हम 100 किलो की बोरी के ऊपर देखें तो वो अराउंड 1000 प्लस माइनस, कभी 1000 1100, ये वेरी करता है जी। ओके। उसके ऊपर ये जो विद होल्ड करना है टैक्स ने, सबसे पहले तो विद होल्डिंग एजेंट जो हम बनाया गया, वो मिल को बनाया गया कि हम जब होलसेलर को देंगे तो हम टैक्स काटें, फिर जब होलसेलर आपके रिटेलर को देगा तो वो उसका टैक्स काटे, और जी फिर जब ये पेमेंट वापस मिल को जमा करा रहे होंगे तो 5.5% वो विद होल्ड कर लेगा टैक्स। अब ये टोटल अमाउंट जो ये ट्रांजैक्शन में बन रही है अराउंड 600 रुपया बन रही है। आप मुझे बताएं कि 1000 रुपए की ग्राइंडिंग में से 600 रुपया विद होल्ड हो जाएगा एज टैक्स, तो ग्राइंडिंग का 400 रुपया पीछे बचा। अब ला जी मोहल्ला या इसको आगे ट्रांसफर किया जाए आवाम पे, जो आज के दिन 600 है, जब गंदम कम है, गंदम की प्राइस जैसे ही बढ़ेगी ये बढ़ के 700 और 800 भी हो सकती है, जी लेकिन नहीं तो 600 रुपया तो विद होल्ड करना ही करना है इस परसेंटेज से, जो 5.5% वाली सिर्फ है। तो अब ये 5.5% वाली जो 600 रुपया विद होल्ड कर लिया गया एज एडवांस टैक्स, तो वो किसको मिलेगी, कहाँ मिलेगी, कैसे जाएगी, राइट। वो अल्टीमेटली है वहां पे। ये एक बड़ा कॉज है जी, जो हमारी ये सारी जो हमने कॉल दी जनरल बॉडी ने कि हम आज से मिलें पूरे पंजाब की, पूरे पाकिस्तान की बंद जी करेंगे और उसके साथ कल से हमारा इशू नहीं होगा। अच्छा, यहाँ पे बात करूंगी आसिम साहब, आपने बिल्कुल सही कहा कि ज़ाहिरी बात है एक साथ इकट्ठा होकर जब आपको एहतजाज करते हैं तो वो हमें कामयाब होता हुआ भी नज़र आता है, लेकिन यहाँ पे जब किसी भी बात पे ख़ास तौर से ये आप कहते हैं ना कि जो ज़रूरत है ज़िंदगी की चीज़ें, अशियाए ज़रूरिया, इन पे जब हम स्ट्राइक करने लग जाएं तो जो गरीब आवाम है उसके जहन में ये ख्याल आता है कि जब आप 11 जुलाई से जो आप गंदम की जो पिसाई है
اس کو اور واشنگ کو جو ہے روک دیں گے اور آٹا سپلائی کو روک دیں گے، تو وہاں پہ یہ خیال آتا ہے کہ یہ تو پھر جب مارکیٹ میں آٹا ہی اور دستیاب نہیں ہوگا اور کم ہوگا تو مہنگا سے مہنگا ہوتا چلائے گا. تو وہی آپ نے کہا کہ عوام پہ سب کچھ بوجھ ڈلے گا. تو اس وقت عوام جو ہے جو آپ لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے، حکومت کی طرف اس وقت نہیں دیکھ رہی، وہ آپ لوگوں کی طرف دیکھ رہی ہے کہ آپ جو احتجاج کرنے جا رہے ہیں، کیا عوام جو ہے وہ اس کے لیے تیار ہے کہ آگے چل کے مزید جو ہے آٹا مہنگا ہونے جا رہا ہے اور ان کے پہنچ سے دور ہونے والا ہے یہ بھی، جو دن بھر میں ایک روٹی کھاتا ہے قریب. جی دیکھیں، ہم نے جو اجلاس کیا وہ تھا ہمارا ہفتے والے دن، جی اور بالکل. تمام ملز کا پاکستان سے یہ خیال تھا کہ فوری طور پر ملز بند کی جائیں اور پیر والے دن سے سپلائیز نہ جائیں. ہم لیکن ہمارا یہ ذاتی خیال تھا کہ ہمیں عوام کو یا کسی قسم کی کوئی ڈسٹربنس کریٹ نہیں کرنی. ہمیں اپنا یہ سٹینڈ رجسٹر کرنا ہے پازیٹیولی اور مارکیٹ کو فلڈ کرنا ہے. اگر حکومت نہیں سنتی تو یہ 3-4 دن جو ان بٹوین ہم نے دیے، اس میں مارکیٹ میں ہم نے آٹا بھی دیا، جی اور ہمارا یہ تھا آٹا مارکیٹ میں فلڈ کر دیں، اور اس کے بعد اگر میلیں بند بھی ہوتی ہیں تو عوام کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. عاصم دیکھیں، صاحب ہم تو بالکل ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ہفتے والے دن آپ لوگوں نے آپس میں اجلاس کیا، اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوا کہ آگے چل کے جو ہے آج سے جو ہے فلاور ملز جو ہیں وہ بند کی جائیں گی اور اسٹرائک پہ جائیں گے آپ لوگ. کیا آپ لوگوں نے یہ پہلے نہیں سوچا کہ پہلے حکومت سے کوئی مذاکرات کی جائیں، ان سے کوئی بات چیت کی جائے، اس کے اگر کوئی حل نہیں نکلتا تو اس کے بعد آپ اس طرف آئیں؟ دیکھیں، سب سے پہلے جس دن 30 تاریخ کو اپنا فائنینس ایکٹ آیا تو اس میں جب یہ چیز پتہ لگی، اس سے پہلے تو یہ پتہ ہی نہیں تھا. حالانکہ ہمیں انہوں نے انوملی کمیٹی کے اندر بلوایا، لیکن دیر واز نتھنگ لائک جس کو ہم جا کے ڈسکس کرتے. لیکن جب فائنینس ایکٹ آیا تو اس کے اندر واضح ہو گیا کہ یہ جو ایک ایگزیمپشن تھی 153 کے تحت، اس میں صرف جو فیڈ ملز اور ان کی آگے مینوفیکچرنگ کے ہول سیل ڈیلرز ہیں جو پروڈکٹ بیچتے ہیں، ان کو رکھی گئی ہے. باقی ساری ایگزیمپشنز جو سی ہے دیٹ ہیز بین withdrawn. تو اب جب یہ معاملہ ہمارے سامنے آیا تو پھر آٹومیٹیکلی ہم نے اس کے اوپر ایک لیٹر لکھا، فائنینس سیکٹری کو بھی، اپنا فوڈ سیکورٹی منسٹر کو بھی، فائنینس ایف بی آر کے چیئرمین کو، اس طرح تمام جو متعلقہ ادارے ہیں. ریلیونٹ ادارے تھے، منسٹریز تھیں، ان سب کو ہم نے آن بورڈ کیا کہ یہ ہمارے ساتھ ایک زیادتی ہو رہی ہے اور ہمارے ساتھ نہیں ہو رہی، الٹیمیٹ عوام کے ساتھ ہونے جا رہی ہے. جی تو اس کو روکا جائے، ادروائز ہم اتنے گرانڈنگ چارجز نہیں ہیں. اسی اثنا پنجاب نے اپنا ریٹ بھی فکس کر دیا اور معاملات آگے لے گئے کہ آپ اس سے اوپر نہیں بیچ سکتے. اب دیکھیں، ایک سائڈ پہ ایکس مل اور ریٹیل کا 30 روپے تھیلے کا اگر ڈفرنس ہے جی تو مجھے آپ بتائیں کے اوپر آپ 150 روپیہ یا 160-70 روپے کیسے لے سکتے ہیں؟ آپ کے پاس تو مارجن ہی نہیں ہے. صحیح. تو وہ الٹیمیٹلی وہ عوام پہ ٹرانسفر ہوگا. جی اچھا عاصم صاحب اچھا آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کہا کہ آپ نے تمام جو ریلیونٹ ادارے تھے، منسٹریز تھیں، ان سب سے بات چیت کی، تو ان کی طرف سے کوئی ابھی تک آپ لوگوں کے پاس جواب آیا؟ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آج جو آپ اسٹرائک کرنے جا رہے ہیں، ہڑتال پہ جائیں گی تمام فلاور ملز، تو اگر ان کی طرف سے کوئی جواب آ گیا تو یہ اسٹرائک جو ہے اسے ہولڈ بھی کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، اگر وہ اس کو ختم کر دیتے ہیں اور ایگزیمپشن جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انوملی تھی ان سے اوور لک ہوئی ہے. دیکھیں، میں نے سٹارٹ ہی یہاں سے کیا کہ اگر فرٹیلائزرز گندم اگانے کے لیے اس کو ایگزیمپشن رکھی جا سکتی ہے تو آٹے کے لیے سارا کچھ کیا گیا. تو صحیح. اگر آٹے کو مہنگا کر دینا ہے تو پھر یہ صرف سمجھنے کی بات ہے. تو جب یہ اگر وہاں سے کر دیں گے تو ہمارا تو اس کے علاوہ کوئی معاملہ ایسا نہیں ہے. آپ یہ ایگزیمپشن دے دیں، ہماری کوئی بے کال نہیں، ہم واش بھی کریں گے، گرائنڈ بھی کریں گے. لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے، ہماری انڈسٹری کا کوئی ایک فرد بھی، کہ ہم یہ اتنی بڑی اماؤنٹ اپنے پاس سے جو سی ہے وہ دے سکیں. کوئی 2 4 5 10 ہزار کی بات ہوتی ہے کہ آپ نے دینا ہو تو انسان کہتا ہے ٹھیک ہے. یہ 5.5%. ایک اور آپ کو ذرا جی بتا دیتا جی ہوں تاکہ جی جی عاصم صاحب. ٹیکس ہے. جب گندم کی قیمت بڑھی 2010 ہوں تو وہ کاسٹ آف ویٹ بڑھنے کی وجہ سے ہمارا ٹرن اوور بڑھا تھا. مطلب 600 سے 900، 900 سے 1000، 11 اور پھر 1200، اور آج وہی جو سی پچھلے سال 4700 میں ایشو ہو رہی تھی اور سرکاری ریٹ اب 4500 روپیہ پریکیورمنٹ کا تھا. اب یہ ٹرن اوور مین ہے. اب اس کے اندر 10,000 کی گندم میں 1,000 روپیہ ہمارا گرائنڈنگ چارجز ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ بیسک را مٹیریل کی کاسٹ ہے، جی اس کی وجہ سے وہ اتنا بڑھتا جائے گا، آپ کا ٹرن اوور بڑھے گا. تو ہمارا جو ٹیکس ہے منیمم دیٹ از 0.25. اگر سرکار نے ود ہولڈ بھی کرنا تھا تو وہ 0.25 کرتی. وہ 5.5 کہاں سے ود ہولڈ کر رہی ہے؟ ود ہولڈنگ ٹیکس کا مقصد ہوتا ہے کہ پارٹی یا ملز
या जी, कोई भी इदारा बिजनेस कम्युनिटी का, वो अगर लेट पेमेंट देता है तो आप हर क्वार्टरली, जी। वीकली, मंथली उस बेसिस पे एडवांस टैक्स विद होल्ड करना शुरू कर देते हैं और साल के एंड पे उसको कैलकुलेट कर लेते हैं कि इतना टैक्स आ गया, इतना बचता है, ये आप दे दें। जी। अब यहाँ पे ये है कि 0.25 की बजाय आप 5.5 हुँ। जो सा है उसको करने जा रहे हैं, विथहोल्ड करने जा रहे हैं। तो ये एक मंतक से बाहर बात है कि ये कैसे बिल्कुल सही। इंसान। बिल्कुल सही आपने बात की। आसिम रज़ा चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन हमारे साथ थे और आपका बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। और यहाँ पे अपने नाज़रीन से यही कहूँगी कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि हमें सतही चीज़ें जो हैं वो नज़र आ रही होती हैं और जो अंदर की बात होती है हमें नहीं पता चल रही होती। जिस तरह आसिम साहब ने कहा कि इस वक्त जो ग्राइंडिंग ही है वही 1000 से 1100 रुपये पड़ रही है। तो जो फ्लोर मिल्स वाले हैं वो खुद परेशान हैं। तो आवाम जो है अल्टीमेटली उनके ऊपर तमाम बोझ भी पड़ता है। वो फ्लावर मिल्स वाले जो हैं उनका यही कहना है कि अगर हुकूमत उनके मुतालबात जो वो कर रहे हैं उसे मान लें, वो मुतालबा भी जायज़ है, तो उस जायज़ मुतालबे को माने तो उसके बाद जो है कोई हर्ज नहीं है कि सब चीज़ें जो है नॉर्मली चलती रहेंगी। इसी बात के साथ यहाँ पे एक लेंगे ब्रेक और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे बहुत सारी बातें, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन और आपकी लाइव कॉल्स भी होंगी हमारे साथ। आप भी रहिएगा हमारे साथ।